बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पार्ट 29 में खुश आमदीद। इन इस्लामी वीडियोस को पूरा देखा करें ताकि ये सारी मालूमात हम आने वाली नस्ल को भी दे सकें, और अपनी कीमती राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। लास्ट पार्ट में आपको बताया था कि जब कुरान पाक की तलावत की बात की गई तो हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बुलंद आवाज में कुरान पाक पढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात सुनकर सहाबा ने कहा, हमें कुरैश की तरफ से आपके बारे में खतरा है। हम तो ऐसा आदमी चाहते हैं जिसका खानदान कुरैश से इसकी हिफाजत करता रहे। इसके जवाब में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम मेरी परवाह ना करो, अल्लाह ताला खुद मेरी हिफाजत फरमाएंगे। दोपहर के बाद हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु बैतुल्लाह में पहुंच गए। आप मकाम इब्राहिम के पास खड़े हो गए। इस वक्त कुरैश अपने अपने घरों में थे। अब उन्होंने बुलंद आवाज में कुरान पढ़ना शुरू किया। कुरैश ने यह आवाज सुनी तो कहने लगे, इस गुलामजात को क्या हुआ? कोई और बोला, मोहम्मद जो कलाम लेकर आए हैं ये वहीं पढ़ रहा है। ये सुनते ही मुशरिकीन इनकी तरफ दौड़ पड़े और लगे इन्हें मारने पीटने। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु चोटें खाते जाते थे और कुरान पढ़ते जाते थे, यहां तक कि उन्होंने सूरत का ज्यादातर हिस्सा तलावत कर डाला। इसके बाद वहां से अपने साथियों के पास आ गए। इनका चेहरा इस वक्त तक लहूलुहान हो चुका था। इनकी ये हालत देखकर मुसलमान बोल उठे, हमें तुम्हारी तरफ से इसी बात का खतरा था। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह के दुश्मनों को मैंने अपने लिए आज से ज्यादा हल्का और कमजोर कभी नहीं पाया। अगर तुम लोग कहो तो कल फिर इसके सामने जाकर कुरान पढ़ सकता हूं। इस पर मुसलमान बोले, नहीं, वो लोग जिस चीज को नापसंद करते हैं आप इन्हें वो काफी सुना आए हैं। कुफार का ये जुल्म सितम जारी रहा। ऐसे में एक दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा की पहाड़ी के पास मौजूद थे। अबू जहल आपके पास से गुजरा। इसने आपको देख लिया और लगा गालियां देने। इसने आपके सर पर मिट्टी भी फेंकी। अब्दुल्ला बिन जदान की बांदी ने यह मंजर देखा। फिर अबू जहल आपके पास से चलकर हरम में दाखिल हुआ। वहां मुशरिकीन जमा थे। वो इनके सामने अपना कारनामा बयान करने लगा। उसी वक्त आपके चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु हरम में दाखिल हुए। ये इस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। तलवार इनकी कमर से लटक रही थी। वो इस वक्त शिकार से वापस आए थे। इनकी आदत थी कि जब शिकार से लौटते तो पहले हरम जाकर तवाफ करते थे, फिर घर जाते थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु हरम में दाखिल होने से पहले अब्दुल्ला बिन जदान की बांदी के पास से गुजरे। उसने सारा मंजल खामोशी से आपको सुनाया। इसने हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, ए हमजा, कुछ खबर भी है? अभी अभी यहाँ अबू जहल ने तुम्हारे भतीजे के साथ क्या सलूक किया है? वो यहाँ बैठे थे, अबू जहल ने इन्हें देख लिया, उन्हें तकलीफ पहुंचाई, गालियां दी और बहुत बुरी तरह पेश आया। आपके भतीजे ने जवाब में इसे कुछ भी ना कहा। सारी बात सुनकर हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तुम जो कुछ बयान कर रही हो क्या ये तुम अपनी आंखों से देखा है? इसने फौरन कहा, हाँ, मैंने खुद देखा है। ये सुनते ही हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु जोश में आ गए। चेहरा गुस्से से तिमतमा उठा। फौरन हरम में दाखिल हुए। वहां अबू जहल मौजूद था। वो कुरैशियों के दरमियान में बैठा था। ये सीधा इस तक पहुंचे। हाथ में कमान थी, बस वहीं खींचकर इसके सर पर दे मारी। अबू जहल का सर फट गया। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इससे कहा, तू मोहम्मद को गालियां देता है? सुन ले, मैं भी इसका दीन इख्तियार करता हूं। जो कुछ वो कहता है वही मैं भी कहता हूं। अब अगर तुझ में हिम्मत है तो मुझे जवाब दे। अबू जहल इनकी मिन्नत समाजत करते हुए बोला, वो हमें बेअकल बताता है, हमारे माबूदों को बुरा कहता है, हमारे बाप दादा के रास्ते के खिलाफ चलता है। यह सुनकर हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, और खुद तुमसे ज्यादा बेअकल और बेवकूफ कौन होगा जो अल्लाह को छोड़कर पत्थर के टुकड़ों को पूजते हो? मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। इनके ये अल्फाज सुनकर अबू जहल के खानदान के लोग यकदम हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ बढ़े और उन्होंने कहा, अब तुम्हारे बारे में भी हमें यकीन हो गया है कि तुम भी बेदीन हो गए हो। जवाब में हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, आओ, कौन है मुझे इससे रोकने वाला? मुझ पर हकीकत रोशन हो गई है। मैं गवाही देता हूं कि वो अल्लाह के रसूल हैं। जो कुछ वो कहते हैं वो हक और सच्चाई है।
اللہ کی قسم میں انہیں نہیں چھوڑوں گا، اگر تم سچے ہو تو مجھے روک کر دکھاؤ۔ یہ سن کر ابو جہل نے اپنے لوگوں سے کہا، ابو ہمارا یعنی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دو، میں نے واقعی ان کے بھتیجے کے ساتھ ابھی کچھ برا سلوک کیا تھا۔ وہ لوگ ہٹ گئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پہنچے۔ گھر آ کر انہوں نے الجھن محسوس کی کہ یہ میں قریش کے سامنے کیا کہہ آیا ہوں، میں تو قریش کا سردار ہوں، لیکن پھر ان کا ضمیر انہیں ملامت کرنے لگا۔ آخر شدید الجھن کے عالم میں انہوں نے دعا کی، اے اللہ اگر یہ سچا راستہ ہے تو میرے دل میں یہ بات ڈال دے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر مجھے اس مشکل سے نکال دے جس میں میں گر گیا ہوں۔ وہ رات انہوں نے اسی الجھن میں گزاری۔ آخر صبح ہوئی تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ آپ سے عرض کیا، بھتیجے میں ایسے معاملے میں الجھ گیا ہوں کہ مجھے اس سے نکلنے کا کوئی راستہ سمجھائی نہیں دیتا، اور ایک ایسی صورتحال میں رہنا جس کے بارے میں نہیں جانتا یہ سچائی ہے یا نہیں، بہت سخت معاملہ ہے۔ اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف متوجہ ہوئے۔ آپ نے انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرایا تو آپ کی خوشخبری سنائی۔ آپ کے واعظ و نصیحت کا یہ اثر ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایمان کا نور عطا فرما دیا۔ وہ بول اٹھے، اے بھتیجے میں گواہی دیتا ہوں کہ تم اللہ کے رسول ہو، بس اب تم اپنے دین کو کھل کر پیش کرو۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اسی واقعے پر قرآن پاک کی یہ آیت نازل ہوئی جس کا ترجمہ ہے، ایسا شخص جو کہ پہلے مردہ تھا پھر ہم نے اسے زندہ کر دیا، اور ہم نے اسے ایک ایسا نور دے دیا کہ وہ اسے لیے ہوئے چلتا پھرتا ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ خوشی ہوئی۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے سگے چچا تھے، دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ قریش میں سب سے زیادہ معزز فرد تھے، اس کے ساتھ ہی وہ قریش کے سب سے زیادہ بہادر، طاقتور اور خوددار انسان تھے۔ اور اسی بنیاد پر جب قریش نے دیکھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید قوت حاصل ہو گئی ہے تو انہوں نے آپ کو تکالیف پہنچانے کا سلسلہ بند کر دیا، لیکن اپنے تمام ظلم و ستم اب وہ کمزور مسلمانوں پر ڈھانے لگے۔ کس قبیلے کا بھی کوئی شخص مسلمان ہو جاتا وہ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ جاتے، ایسے لوگوں کو قید کر دیتے، بھوکا پیاسا رکھتے، تپتی ریت پر لٹاتے، یہاں تک کہ اس کا یہ حال ہو جاتا کہ سیدھے بیٹھنے کے قابل بھی نہ رہتا۔ اس ظلم اور زیادتی پر سب سے زیادہ ابو جہل لوگوں کو اکساتا تھا۔ ایسے ہی لوگوں میں سے ایک حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ آپ کا پورا نام بلال بن رباح تھا، یہ امیہ بن خلف کے غلام تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں پیدا ہوئے تھے۔ پہلے عبداللہ بن جدعان تیمی کے غلام تھے۔ عبداللہ بن جدعان کے 100 غلام تھے، یہ ان میں سے ایک تھے۔ جب اسلام کا آغاز ہوا اور اس کا نور پھیلا تو عبداللہ بن جدعان نے اپنے 99 غلاموں کو اس خوف سے مکہ سے باہر بھجوا دیا کہ کہیں وہ مسلمان نہ ہو جائیں۔ بس اس نے حضرت بلال بن رباح کو اپنے پاس رکھ لیا، یہ اس کی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ اسلام کی روشنی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک بھی پہنچی، یہ ایمان لے آئے، مگر انہوں نے اپنے اسلام کو چھپائے رکھا۔ ایک روز انہوں نے کعبہ کے چاروں طرف رکھے بتوں پر گندگی ڈال دی، ساتھ ہی وہ ان پر تھوکتے جاتے تھے اور کہتے جاتے تھے، جس نے تمہاری عبادت کی وہ تباہ ہو گیا۔ یہ بات قریش کو معلوم ہو گئی، وہ فوراً عبداللہ بن جدعان کے پاس آئے اور اس سے بولے، تم بے دین ہو گئے ہو؟ اس نے حیران ہو کر کہا، کیا میرے بارے میں بھی یہ بات کہی جا سکتی ہے؟ اس پر وہ بولے، تمہارے غلام بلال نے آج ایسا ایسا کیا ہے۔ وہ حیرت زدہ رہ گیا۔ نیکسٹ پارٹ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں کل پیش کریں گے۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔